बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत साबित बिन कैस इंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक वाक़या सुनाती हूँ। साबित बिन कैस इंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खिज़रज के हर दिल अजीज़ सरदार थे और यसरब की गिनी चुनी शख्सियतों में से एक थे। इसके साथ साथ ये जिंदा दिल, हाजिर जवाब, फसील बयान और बुलंद आवाज़ वाले थे। जब बोलते तो सामईन पर सन्नाटा तारी हो जाता और दिगर सामईन इनकी मौजूदगी में मरूब हो जाते। ये इन खुश नसीब अशखास में से थे जिन्हें यसरब में पहले इस्लाम कबूल करने का शरफ हासिल हुआ। जब उन्होंने मुबलिग इस्लाम हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुतरन्निम और दिलदोज़ आवाज़ से कुरान मजीद की तिलावत सुनी तो दिल पर असर कर गई। जब कुरानी आयत की तशरीहात सुनी तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने ईमान के लिए इनके सीने में इंशराह पैदा फरमा दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के तले आकर इनकी कदर मंज़लत और शान व शौकत को चार चांद लग गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो साबित बिन कैस ने अपनी कौम के शाह सवारों को साथ लेकर आपका अजीम शान इस्तकबाल किया। आपको और आपके रफ़ीक़े सफ़र हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खुशामदीद कहा और आपके सामने नहायत ही फसीह व बलीग अंदाज में खिताब किया। खुतबे का आगाज़ हम्दो सना और दुरूद व सलाम से किया और इख्तिताम इन कलमात पर किया। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपसे मुआहदा करते हैं कि हम दिलो जान से आपका साथ देंगे। हम आपकी इसी तरह हिफाजत करेंगे जैसे हम अपनी जानों, अपनी औलाद और अपनी औरतों की हिफाजत करते हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अंदाज़ अख्तियार करने पर हमें क्या मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस हुस्न सलूक पर तुम्हें जन्नत मिलेगी। जन्नत का नाम सुनते ही कौम के चेहरे खुशी से खिल उठे और बैक ज़बान कहने लगे, इस बदले पर हम राज़ी हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दिन से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खतीब का लक़ब अता कर दिया, जैसा कि हज़रत हिसान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपना शायर होने के एजाज़ से नवाजा था। जब अरब वफूद आपके सामने अपनी कौम के खुतबा और शोरा के फसाहत का तज़किरा करते तो आप खतीबों के मुकाबले में हज़रत साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और शोरा के मुकाबले में हज़रत हिसान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पेश करते। हज़रत साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पक्के मोमिन, सच्चे मुत्की, अपने रब से बहुत ज़्यादा डरने वाले और अल्लाह ताला को नाराज़ करने वाले कामों से इज्तनाब करने वाले थे। एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इंतहाई गमज़दा देखा। खशीत इलाही से इनके कंधे काँप रहे थे। आपने दरियाफ्त फरमाया, साबित तुझे क्या हुआ? अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अंदेशा है कि मैं तबाह हो गया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, वो कैसे? अर्ज़ की, अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें मना किया था कि हमारी ऐसे कारनामों पर तारीफ़ की जाए जो हमने सरअंजाम ही नहीं दिए और मेरा दिल इस किस्म की तारीफ़ को पसंद करता है। अल्लाह ताला ने हमें तकब्बर से मना किया और मैं खुद पसंदी का खोगर हूँ। रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसल्ली देने के लिए हज़रत साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कंधों पर मुसलसल थपकी देने लगे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए साबित, क्या तुझे ये पसंद नहीं कि ज़िंदगी में तुम्हारी तारीफ़ हो, शहादत की मौत नसीब हो और तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ? ये खुशखबरी सुनकर हज़रत साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का चेहरा खुशी से चमक उठा और कहने लगे, क्यों नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरे साथ इसी तरह पेश आएगा। जब ये आयत नाज़िल हुई, ए ईमान वालो, अपनी आवाज़ें नबी की आवाज़ से बुलंद ना करो और ना नबी के साथ ऊंची आवाज़ से बात करो जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे से करते हो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा किया कराया सब गारित हो जाए और तुम्हें खबर भी ना हो। तो हज़रत साबित बिन कैस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल से किनारा कशी इख्तियार करने लगे। हालांकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इन्हें इतना इंतहा दर्जे की मोहब्बत थी। गमज़दा होकर अपने घर में ही बैठे रहते, सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए घर से निकलते। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी गैर हाज़िरी को महसूस किया तो इरशाद फरमाया, साबित बिन कैस की खबर कौन लाएगा? इंसार में से एक शख्स ने कहा, मैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो शख्स हालात मालूम करने के लिए जब इनके घर पहुंचा तो देखा कि हज़रत साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सर नीचे किए हुए अफसुर्दा व गमगीन बैठे हैं। इसने पूछा, ए साबित,
کیا حال ہے؟ فرمایا بہت برا حال ہے۔ اس نے پوچھا کیا ہوا؟ فرمانے لگے تم جانتے ہو میری آواز بہت اونچی ہے اور اکثر اوقات میری آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے بلند ہو جاتی ہے، اور قرآن مجید کی جو آیت نازل ہوئی وہ بھی تمہیں معلوم ہے۔ میں یہاں اپنے آپ کو اس لیے روکے ہوئے ہوں کہ کہیں میرے اعمال ضائع نہ ہو جائیں اور اہل جہنم میں سے ہو جاؤں۔ یہ سن کر وہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کو صورتحال بتائی۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خدشات آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ یہ باتیں سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے پاس ابھی جاؤ اور اسے کہو تم اہل جہنم میں سے نہیں ہو بلکہ تم جنتی ہو۔ بلا شبہ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ بہت بڑی بشارت تھی اور زندگی میں ملنے والا ایک بہت بڑا اعزاز تھا۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غزوہ بدر کے علاوہ تمام غزوات میں شریک رہے اور لڑائی کے دوران انتہائی خطرناک محاذ پر شوق شہادت میں بے دریغ لڑے۔ ہر مرتبہ شہادت بہت قریب سے پلٹ گئی، یہاں تک کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب مسلمانوں اور مسلمہ قذاب کی فوج کے درمیان لڑائی ہوئی، اس لڑائی میں حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر انصار کے سالار تھے اور ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام سالم لشکر مجاہدین کے سالار تھے، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے لشکر اسلام کے سپہ سالار تھے۔ اکثر مارکوں میں مسلمہ قذاب کی فوجیں مسلمانوں پر غالب رہیں، یہاں تک کہ دشمن خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے میں داخل ہو گئے، خیمے کی تنابیں کاٹ ڈالی اور اسے بری طرح چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ انہوں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کو قتل کرنے کا ارادہ بھی کر لیا۔ اس روز مسلمانوں کی حالت زار دیکھ کر حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت کبیدہ خاطر ہوئے۔ جب مسلمان شکستہ خوردہ ہو کر ایک دوسرے کو آڑ دلانے لگے تو ان کا دل غم سے لبریز ہو گیا۔ شہری دیہاتیوں کو بزدلی کا طعنہ دینے لگے اور دیہاتی شہریوں کے متعلق کہنے لگے کہ یہ لڑائی کا فن جانتے ہی نہیں۔ اس نازک موقع پر حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جسم پر زعفران ملا کفن سر پر باندھا اور سب کے سامنے کھڑے ہو کر کہنے لگے مسلمانوں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں اس طرح نہیں لڑا کرتے تھے۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ دشمن تم پر حاوی ہو چکا ہے، یہ بڑے غضب کی بات ہے، تم دشمن کے مقابلے میں پسپا ہو چکے ہو۔ پھر اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی اور یہ دعا کی، الہی میں مسلمہ قذاب اور اس کی قوم کے شرک و الحاد سے برباد کا اظہار کرتا ہوں۔ الہی میں مسلمانوں کی پسپائی سے بھی برات کا اظہار کرتا ہوں۔ پھر حضرت برا بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سالم مولا بن ابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر مسلمانوں کے کندھے سے کندھا ملا کر ببر شیر کی مانند ایک زوردار حملہ کیا، جس سے عام مسلمانوں کے حوصلے بلند ہو گئے اور مشرکوں کے قدم ڈگمگانے لگے۔ میدان کارزار میں مسلسل ہر طرف سے دشمن پر کاری ضربیں لگاتے رہے اور دشمن کی طرف سے تیروں کی بوچھاڑ میں بھی بہادری کے جوہر دکھلاتے ہوئے آگے بڑھتے گئے، یہاں تک کہ تیروں سے ان کا جسم چھلنی ہو گیا، اور اسی میدان میں اس شہادت کے اعلیٰ مرتبے پر فائز ہوئے جس کی بشارت سرور عالم رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دی تھی۔ ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور دل کو سرور حاصل ہوا، اس لیے کہ ان کی جرات و شجاعت کی بنا پر لڑائی کا پانسا پلٹا اور میدان مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا اور انہیں فتح نصیب ہوئی۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر ایک بہت عمدہ زرہ تھی۔ ایک مسلمان فوجی وہاں سے گزرا، اس نے زرہ اتار کر اپنے پاس رکھ لی۔ دوسری رات ایک مسلمان فوجی نے حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھا۔ انہوں نے کہا میں ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ اس نے کہا ہاں۔ فرمایا میں تمہیں ایک وصیت کرتا ہوں، تم اسے خواب سمجھ کر بھلا نہ دینا۔ کل مجھے جب قتل کر دیا گیا تو میرے پاس سے ایک مسلمان گزرا جس کا حلیہ یہ ہے، وہ میری زرہ اتار کر اپنے خیمے میں لے گیا۔ وہ خیمہ چھاؤنی کے فلاں کونے پر واقع ہے، وہاں اس نے میری زرہ کو دیگچے کے نیچے رکھ دیا اور دیگچے کے اوپر کچاوا رکھ دیا۔ تم خالد بن ولید کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ وہ کسی شخص کو بھیجے اور میری زرہ اٹھا لائے، وہ ابھی تک اسی جگہ پڑی ہوئی ہے۔ میں تمہیں ایک دوسری نصیحت کرتا ہوں، تم اسے خواب سمجھ کر ضائع نہ کر دینا۔ خالد بن ولید سے کہنا کہ جب تم مدینہ منورہ
खलीफत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुँचो तो उन्हें ये कहना कि साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर इतना कर्ज है कि इसके फ़लाँ और फ़लाँ 2 गुलाम हैं, मेरा कर्ज अदा कर दें और मेरे गुलामों को आज़ाद कर दें। इसके बाद इस शख्स की आंख खुल गई तो उठकर वो सैयदना हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचा और ख्वाब में जो भी देखा इन्हें कह सुनाया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़रा लाने के लिए एक शख्स को भेजा। ज़रा इसी जगह इसी हालत में मौजूद थी, वो उठा कर ले आया। जब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो हज़रत साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये वसीयत हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बताई तो उन्होंने इस वसीयत को पूरा कर दिया। इनसे पहले और इन ही के बाद कोई ऐसा शख्स दिखाई देता है जिसने फौत होने के बाद इस अंदाज से वसीयत की हो और फिर वो मनोअन पूरी कर दी गई हो। अल्लाह सुब्हाना ताला हज़रत साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से राज़ी और ये अल्लाह से राज़ी और अल्लाह ताला ने इन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में जगह अता की। जज़ाकल्लाह।